सामईन इकराम, हमारी आज की नशिस्त झूठे रूप के दर्शन, राजा अनवर के खतूत। 1972-73 के सालों में रकम की गई ये मोहब्बत की एक लाजवाब कहानी। इस कहानी के हम अगले खत की तरफ बढ़ते हैं। यह खत 11 अप्रैल 1973 को लिखा गया। मजांग लाहौर कंवल, इस वक्त दिन के कोई 12 बजे होंगे। कमरा इम्तिहान से सीधा यहीं पहुंचा और उसी सुनसनाते मकान में तन्हा बैठा तुम्हें खत लिख रहा हूँ। बिशारत वगैरह अभी तक वापस नहीं लौटे और तुम्हें यहाँ से गए आज चौथा दिन है। ये मेरे सामने वही बिस्तर है जिस पर हम आखिरी बार लेटे थे। उसी तरह शिकन आलूद तकिया चारपाई के दरमियान पड़ा है और चादर एक जानब ढलकी हुई। सिगरेटों के टुकड़े उसी बेतरतीबी से फर्श पर बिखरे पड़े हैं। चारपाई के नीचे पानी का आधा गिलास रखा है, उस पर तुम्हारे लबों की सुर्खी पेवस्त है। मैंने यहाँ दाखिल होते ही गिलास को होंठों से लगाया और फिर बगैर पिए उसे वहीं रख दिया। सब कुछ उसी तरह पड़ा है जैसे तुम यहाँ से अभी अभी उठकर बाहर निकली हो। ज्यादा से ज्यादा नीचे सीढ़ियों तक पहुंची होगी। आवाज दूं तो फौरन पलट आओगी। इस मुख्तसर से कमरे में मेरी जिंदगी की बहुत सी खुशगवार यादें बंद हैं। पहले दिन तुम इसी इकलौती कुर्सी पर बैठी थी और मैं तुम्हारे सामने बिस्तर पर। कितनी देर तक हम दोनों खामोश बैठे रहे, एक दूसरे को देखते रहे। तुम जाने क्या सोच रही थी। मैं तो उस लम्हे अपने आप को यकीन दिला रहा था कि वाकई तुम हो और मुझसे मिलने आई हो। और फिर मैं इस हसीन हकीकत के कदमों में झुक गया। तुम परेशान सी होकर उठ बैठी। तुमने कभी सोचा भी ना होगा कि मुझसा आदमी कभी किसी के पांव चूम सकता है। यकीन जानो मेरा भी अपने मुतालिक ही ख्याल था, मगर इंसान को गिरते क्या देर लगती है। उसी कमरे में हम एक बार लड़े भी थे। तुम तकिए के नीचे मुंह छुपाए रोती रही थी। याद है ना वो चर्च वाला किस्सा। यहीं कई बार रात के वक्त हम दोनों ने फर्श पर बिस्तर लगाया था। जाने तुम्हारी ये ख्वाहिश क्यों रहती थी कि जमीन पर सोया जाए। वो कार्नस आज खाली पड़ी है जहां तुम आते ही अपना दुपट्टा और धूप की ऐनक उतार कर रखा करती थी। तुम्हारी आदत थी जूते उतारते ही शलवार के खुले पांचों में अपने पाँव छुपा लेती, फिर मेरे करीब आने से कबल ही तुम्हारी आंखें बंद हो जाया करती थी। जानती हो इस वक्त मुझे क्या याद आ रहा है? तुम्हारी ठोड़ी का वो तिल जिसे मैं बहुत चूमा करता था। आज से सिर्फ 4 दिन पहले एन इसी बिस्तर पर तुम मुझसे चीखें मार मार कर रो रही थी। मुझे अब भी इस कमरे के हर कोने से सिसकियों की सरगोशियां सुनाई दे रही हैं। मैं उस दिन जिंदगी में पहली बार रोया था। मुझे चुप कराते कराते तुम्हारी सिसकियां और बुलंद होगी। अब बस करें ना, अब बस। आंसुओं के बहते सैलाब में तुमने ये बात जाने कितनी बार कही थी, लेकिन शायद मेरी तरह जिंदगी में एक आध बार रोने वाले लोग अपने जन्म के सारे दुखों पे रोया करते हैं। मेरे आंसू तुम्हारे चेहरे पर गिर रहे थे। तुमने मुझे जोर जोर से हिलाकर कहा, खुदा के लिए अब बस कीजिए, मैं मर जाऊंगी। मैं आपके पास बहुत जल्द वापस आ रही हूँ राजा साहब प्लीज। ये कहकर तुम खुद भी रोना शुरू कर देती। ओह खुदाया, ये यादें मुझे कुछ सुझाई नहीं दे रहा। देवी मेरी आंखों में फिर से सैलाब उमड़ आया है, लेकिन मेरे करीब कोई नहीं जो मुझे कहे अब बस कीजिए। कोई नहीं। उस आखिरी दिन तुम्हारे यहाँ से जाने के 20 मिनट बाद मैंने रिक्शा पकड़ा और कैफे के करीब जा उतरा। खुरम अपनी कार में तुम्हारे हॉस्टल की जानब नजरें जुमाए बैठा था। मेरा ख्याल है तुम्हारी अम्मी की वजह से गरीब इतनी दूर खड़ा था। तुम हॉस्टल के गेट पर अपनी सहेलियों से आखिरी बार गले मिल रही थी। मैं अपने कमरे की जानब भागा कि तुम्हें यहाँ से जाते हुए ना देख सकूं। चारपाई पर गिरा और फिर मुझे कुछ याद न रहा। कोई 9 बजे अति ने आकर उठाया। मैं इंतहाई तेज बुखार में जल रहा था। वो मुझे डिस्पेंसरी ले गया। पूरी कोशिश के बावजूद मेरी नज़र तुम्हारे कमरे की जानब उठ गई, जो मेरी तरह उदास, तारीक और तन्हा था। अति से आंख बचाकर मैंने आंसू पूछे। उसे भी तुम्हारे जाने का बहुत दुख है, लेकिन उससे मेरे और तुम्हारे ताल्लुक का इल्म नहीं। उसका ख्याल है हम सभी लोग आपस में दोस्त थे और बस। अब उसे बताना अच्छा नहीं लगता। तुम वापस आओगी तो खुद ही बता देना। जी हाँ, उदास, तारीक, तन्हा। मकीनों के जाने के बाद मकान ऐसे ही उदास, तारीक और तन्हा हो जाया करते हैं। उसी चीज को सूनापन कहा जाता है। कोई घर सूना है, कोई मकान सूना है, कोई कमरा सूना है, कोई कोना, कोई गोशा सूना है। 8 तारीख को मैं और अति पुलिस से जरा पीछे अपने मोर्चे पर शाम 6 बजे से 6:30-7 तक बैठे। अति ने तुम्हारा पसंदीदा गाना कई बार गुनगुनाया, फिर उसने हम सब की मुश्तरका पसंद कोई 10 बार गाई। आज तन्हाई फिर किसी हमदमे देरीं की तरह।
کرنے آئی ہے ساکی گری شام ڈھلے، منتظر بیٹھے ہیں ہم دونوں کے مہتاب ابھرے، اور تیرا عکس جھلکنے لگے ہر سائے تلے۔ تم اسی جگہ ہمارے ساتھ بیٹھ کر گنگنایا کرتی تھی، پھر مجھے یوں محسوس ہوا جیسے ان غزلوں اور گیتوں میں کوئی نئی بات نہیں، ان میں کوئی ایسا حسن نہیں جس کی بنا پر انہیں یاد رکھا جا سکے، ان کی ساری خوبصورتی ان کے ساتھ وابستہ یادیں ہیں، ان کے اصل معنی صرف اتنے سے ہیں۔ 9 تاریخ کو تھوڑی بہت پڑھائی ہوتی رہی، شام کے وقت مورچے پر آئے صبیحہ اپنی نئی سہیلیوں کے ساتھ مسکراتی ہوئی گزری، ان کے ساتھ یوں کہے برسا رہی تھی جیسے تمہارے جانے کا اسے ذرا بھی دکھ نہیں۔ مجھے اتنا غصہ آیا، پھر سوچا میں بھی پاگل ہوں، چاہتا ہوں ہر کوئی تمہارے غم میں روتا پھرے۔ اتنے میں ناز گزری، فاتحانہ انداز میں مسکراتے ہوئے بڑے زور سے اس نے سلام مارا اور عطی سے مذاق کے بہانے چوٹ کرتی ہوئی گزر گئی۔ عطی اپنی جگہ سمجھتا ہے کہ میری پریشانی کا اصل سبب ناز ہے، کہہ رہا تھا کمل واپس آئے تو میں اسے ساتھ لے کر تمہارا اور ناز کا راضی نامہ کراؤں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، وہ واپس آئے تو اس سے پوچھ لینا۔ ویسے تازہ خبر یہ ہے کہ بالکل آج کی ناز نے نسیم الرحمان کو بھی چھوڑ دیا ہے، خدا ہی اسے سمجھائے۔ دوسری تازہ خبر سنو، اپنے کمانڈر صاحب بھی ہمارے والی سچویشن میں پھنس گئے ہیں، سر کو اسرا لگوا لیا ہے، ذہن ٹھنڈا رکھنے کے لیے دن بھر نہر میں چھلانگیں لگاتے ہیں، لڑکی کا نکاح ہو چکا ہے اور جناب بھی کود پڑے ہیں، اب اس کے لیے بھی دعا کرنا۔ تیسری خبر یہ ہے کہ شہلا سعید کی شادی جون میں ہونے والی ہے، آج ملی تھی، تمہیں بہت یاد کر رہی تھی اور تمہارا پتہ مانگ رہی تھی۔ قاضی صاحب تمہیں بہت یاد کرتے ہیں، آج رات میرے پاس ہی تھے، پڑھائی کم اور تمہاری باتیں زیادہ ہوتی رہی، آج کا پیپر اچھا ہو گیا، ڈیٹ شیٹ کے مطابق 7 مئی کو آخری پرچہ تھا، مگر آئین کی وجہ سے 1-2 چھٹیاں آ گئیں، اب آخری پرچہ 21 مئی کو ہوگا، تمہارا نام لے کر لکھنا شروع کرتا ہوں، ممتحن کچھ تو لاج رکھے ہی گا، تمہاری خواہش ہے نا فرسٹ ڈویژن آئے، میں الفاظ کی کوکھ میں نئے معنی بھر دوں گا، مگر تم خدا کے لیے اپنے کہے پر قائم رہنا اور یہ نہ سوچنا کہ تم 29 اپریل کو واپس آ گئی تو میری پڑھائی کا حرج ہوگا، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ اب تو کوئی سانس ایسی نہیں آتی جس میں تمہاری یادیں موجود نہ ہوں، کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا جس میں میری سسکیوں کی آواز شامل نہ ہو۔ تم اپنے گھر میں حالات ٹھیک کرنے کی کوشش کرنا تاکہ بات شروع کرائی جا سکے، میں اپنے گھر خط لکھ دوں گا، لیکن پہلے تمہارا پتہ چلے۔ میرا خیال ہے آج کل ہی تمہارا خط آ جائے گا، فلم دھل گئی ہے، صرف 4-5 فوٹو اچھے آئے ہیں، باقی خراب نکلے ہیں۔ تمہارا ایک فوٹو تو بہت ہی آفاقی قسم کا ہے، جس میں تم میری چادر لپیٹے شاجی والے سینما کی گیلری میں کھڑی ہو، وہ اس خط کے ساتھ ہی بھیج رہا ہوں۔ قاضی صاحب نے اس کے پیچھے ایک عنوان لکھ دیا ہے، رانجھن رانجھن کر دی میں تے آپے رانجھا ہوئی۔ ان کا خیال ہے تمہیں یہ عنوان پسند آئے گا۔ سعیدہ اور بوڑھی استانی والا فوٹو بھی ٹھیک آیا ہے، یہاں آؤ گی تو دیکھ لینا، میں نے تمہارے لیے علیحدہ سے کاپیاں بنوا لی ہیں۔ بہت سا پیار، تمہارا ہمیشہ۔